बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत सलीम है। उम्मीद है कि खुदा करे आप जहां भी हो बखैर वाफियत हो। आप लोग मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, बहुत सारी खबरें हमेशा की तरह, और आज इन खबरों में जो सबसे ज़्यादा अफसोसनाक खबर है, जिसके ऊपर शर्मिंदा होना चाहिए रियासत को भी और उन हाथों को भी शर्मिंदा होना चाहिए जिनकी वजह से ये सारा वाक़या पेश आया। शौकत खानम अस्पताल कराची की तामीर व तरक्की के लिए फंड रेजिंग का एहतमाम किया गया इस्लामाबाद के अंदर, और इस्लामाबाद के अंदर इस तकरीब का जो एनओसी है वो उस मकामी होटल ने बिना किसी वजह के बताए उसको मंसूख कर दिया। इसके ऊपर हम बात करेंगे, मगर इसके अलावा एक बड़ी मशहूर सहाफ़ी हैं, उन्होंने ये दावा किया है या वो समझती हैं उनके तज्ज़िये के मुताबिक कि इमरान खान साहब जो हैं, तमाम लोग अपनी राय में आज़ाद हैं, मगर वो समझते हैं कि इमरान खान साहब की जो पॉपुलैरिटी है, जो उनकी मकबूलियत है, वो ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ और है और सोशल मीडिया के हक़ाइक़ कुछ और है। कौन सा दौर चल रहा है, हमें किस चीज़ के ऊपर बिलीव करना चाहिए, आज बड़ी तफसील में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और आप लोगों से दरख्वास्त है कि जो लोग इस वक्त मुझे देख और सुन रहे हैं, मेरे चैनल को वो ज़रूर सब्सक्राइब करें, और वीडियो जब भी पसंद है उसको लाइक और कमेंट शेयर ज़रूर किया करें। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँ कि शौकत खानम अस्पताल के हवाले से एक इम्पॉर्टेंट थी ये सेरेमनी, और गुलकारों को भी बुलाया गया था, असरार गुलकार जो है उनको बुलाया गया था। इस्लामाबाद के अंदर कराची का ये अस्पताल है शौकत खानम, और शौकत खानम एसोसिएट है इमरान खान साहब के साथ, और इमरान खान वो है जो अवाम के हकीकी लीडर बन के उभरे हैं, मगर बहुत सारी आंखों के अंदर वो खटक रहे हैं, बहुत सारे लोगों की नज़रों में वो खटक रहे हैं। और सियासी इंतकाम की जो एक बदतरीन एग्जाम्पल सेट की गई है आज इस्लामाबाद शहर के अंदर एक मकामी होटल में एक तकरीब थी फंड रेजिंग के हवाले से शौकत खानम अस्पताल के, और फंड रेजिंग की ये तकरीब जो है वो मुनक़िद होने वाली थी मगर बिल्कुल एक रोज पहले जो है इस तकरीब को जो है वो मंसूख कर दिया गया, मकामी होटल की तरफ से एनओसी मंसूख हो गया। बिना किसी रीजन के, बिना कोई वजह बताए इसको मंसूख कर दिया गया। शौकत खानम अस्पताल इमरान खान से एसोसिएट है, हजारों की तादाद में कैंसर पेशेंट्स हैं जिनका बड़ा ही बेहतरीन किस्म का इलाज शौकत खानम अस्पताल में होता है। मेरे एक जानने वाले अजीज हैं, वो भी जब इस मर्ज में मुब्तला हुए तो शौकत खानम अस्पताल में उनका इलाज हुआ, और बड़ा तसल्ली बख्श इलाज है। लोग बड़ा तरजीहाती बुनियादों के ऊपर, तरजीह बुनियादों के ऊपर इस अस्पताल का रुख करते हैं, मगर सियासत है जिसके न सीने में दिल होता है ना आंख में हया होती है, तो इस सियासत की भीड़ जो है वो शौकत खानम अस्पताल नहीं बल्कि इसके अंदर इलाज जिन हजारों मरीजों का होता है उन लोगों की जानें जो है वो दांव पर लगाने की कोशिश की गई है। ये इदारा फंड रेजिंग से चलता है जिसको सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया, और बड़े बदतरीन और भोंडे तरीके के साथ सियासी इंतकाम का निशाना इसको बनाएगा कि किसी भी तरह से इमरान खान साहब को जो है वो जेर किया जाए, चाहे उसकी कीमत हजारों सैकड़ों जानों की कुर्बानी के साथ हो, चाहे उसकी कीमत कैंसर के मरीजों की तकलीफ के साथ हो, चाहे उसकी कीमत कुछ भी अदा करनी पड़े, मगर असल मकसद ये है कि इमरान खान को तकलीफ क्या इससे पहुंच पाएगी या नहीं पहुंच पाएगी। तो ये बड़ा ही घटिया तरीका था, और अगर तो ये पॉलिटिकल स्टंट था, फिलहाल जो बज़ाहिर है वो तो पॉलिटिकल स्टंट नजर आ रहा है, ये सियासी इंतकाम नजर आ रहा है, रिवेंज है, ये पॉलिटिकल रिवेंज है। लेट्स सी कि इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं। मगर अगर सियासत इस सतह पर पहुंच गई है कि मरीजों और उनकी जानों के ऊपर सियासत होना है, तो फिर लानत है ऐसी सियासत के ऊपर, और लानत है उन लोगों के ऊपर जो इस किस्म की सियासत करते हैं। दूसरी बात यह है कि आज मैं सुन रही थी खलीदा फारूकी साहिबा को, मंसूर अली खान साहब के प्रोग्राम के अंदर वो मधु थी, और मंसूर के साथ गुफ्तगू जो उन्होंने की है उसमें उनसे सवाल हुआ कि इमरान खान साहब की मकबूलियत के हवाले से, तो उन्होंने कहा कि यकीनी तौर पे खान साहब मकबूल है, बिल्कुल मकबूल है, बहुत ज्यादा मकबूल है, मगर उनकी जो मकबूलियत का ये ग्राफ है, उनकी मकबूलियत का ग्राफ है सोशल मीडिया के ऊपर, जिसमें उन्होंने कहा व्हाट्सएप के ऊपर खान साहब राज करते हैं, खान साहब ट्विटर के ऊपर राज करते हैं, फेसबुक के ऊपर राज करते हैं, ऑनलाइन जलसों के ऊपर राज करते हैं, और सबसे बढ़ के खान साहब जो है वो टिकटॉक के ऊपर राज करते हैं। जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो मुख्तलिफ है। इमरान खान साहब की मकबूलियत सिर्फ सोशल मीडिया की हद तक है। ये उनका अपना तजिया है, मगर मैं और मेरे साथ बहुत सारे ऐसे सैकड़ों और हजारों शायद लोग होंगे, शायद लाखों लोग हों जो इस बात से इत्तेफाक नहीं करते। जो लोग तो सोशल मीडिया को देखते हैं, उसकी बारीक-बीनियों को जानते हैं, वो ये भी बात जानते हैं कि आज इस वक्त दुनिया में, मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रही, दुनिया में दौर दौरा किसका है? सोशल मीडिया का है। जिस हाइब्रिड वॉर की तरफ इशारे बार बार होते हैं, और वो यही तो है, और इसके अलावा क्या होगी।
اگر سوشل میڈیا کی مقبولیت تک عمران خان صاحب کا گراف ہے بس وہیں پر ہے، تو پھر زمین پہ جو سیاست کرنے والے سیاستدان ہیں وہ اتنے فکر مند کیوں ہیں عمران خان صاحب کی مقبولیت کو لے کے، اتنے پریشان کیوں ہیں کہ کبھی کوئی تنقید کر رہا ہے، کبھی کوئی کہتا ہے بلہ لے لو، کبھی کوئی کہتا ہے پی ٹی آئی کو دفن کر دو، کبھی کوئی کہتا ہے خان صاحب کو سزائے موت پہ چڑھا دو۔ اگر تو عمران خان صرف سوشل میڈیا کا بادشاہ ہے، اگر وہ صرف سوشل میڈیا کا وزیر اعظم بننا چاہتا ہے، تو پھر زمین پر سیاست کرنے والے لوگ جو ہیں وہ اس قدر خوف میں مبتلا کیوں ہیں؟ کیونکہ وہ سب جانتے ہیں کہ یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، لوگوں تک ایزیلی جو ایکسیس ہے وہ سوشل میڈیا ہے۔ ہم وہ پرانے وقتوں سے، پرانے ادوار سے بہت پہلے گزر آئے ہیں، اور غریزہ فاروقی صاحبہ جو ہے بڑی اچھی صحافی ہیں، سینئر ہیں، مگر ان کے اوپر چھاپ ہے مسلم لیگ نون کی، بڑی قربتوں کی چھاپ ہے مسلم لیگ نون کی، تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ انہوں نے ایک نیوٹرل بیس کے اوپر ایک آزادانہ تجزیہ اپنا دیا، بلکہ انہوں نے ایک بائسڈ، ایک جانبدارانہ تجزیہ انہوں نے اپنا پیش کیا، کیونکہ وہ نون لیگ میں بہت زیادہ قریبی سمجھی جاتی ہے، نون لیگ کے کیمپس کے اندر۔ دوسری بات یہ ہے کہ ابھی اینٹ کا جواب پتھر سے دینے کا وقت بھی آ گیا ہے، اور پی ٹی آئی یہ پہلے ہی اعلان کر چکی تھی کہ ہم خاموش کب تک رہیں گے۔ شہباز شریف صاحب نے جو گزشتہ روز پریس کانفرنس کی تھی، بڑے لوگوں نے دیکھا ہوگا، مگر جو پہلا ہی ویو اس کو دیکھنے کے بعد سامنے آتا ہے وہ یہ ویو ہے کہ شاید یہ ہمارے سابق وزیر اعظم نہیں ہے، یہ آدمی الیکشن کمیشن آف پاکستان کا ترجمان ہے، جیسے بہت زیادہ کھٹکی ہے یہ بات کہ جی پشاور ہائی کورٹ نے جو بلے کا نشان ہے وہ پی ٹی آئی کو کیوں واپس کرا دیا، مگر آج جو کچھ پی ٹی آئی نے ان کے ساتھ کر دیا، میرا خیال ہے بستر لپیٹ کے بھی کہیں جانے کے قابل نہیں وہ لوگ رہ گئے۔ پی ٹی آئی نے باقاعدہ ثبوتوں کے ساتھ کہ کب کب ان لوگوں نے ججز کے اوپر تنقید کی، کب کب ججز کو انہوں نے پریشرائز کیا، وہ ساری ڈیٹیل جو ہے وہ انہوں نے باقاعدہ ویڈیو ثبوتوں کے ذریعے آج جو ہے وہ اسلام آباد کے نیشنل پریس کلب کے اندر، ایک پریس ٹاک کے اندر جو ہے وہ ساری صحافیوں کے سامنے رکھ دی ہے۔ تو میرا نہیں خیال کہ اب پی ٹی آئی خاموش بیٹھے گی، اور گھور صاحب پہلے ہی جو اس وقت کرنٹ چیئرمین ہے پی ٹی آئی کے، عبوری چیئرمین ہے، وہ یہ پہلے کہہ چکے تھے کہ اب عمران خان صاحب کی واضح ہدایات ہے کہ کسی صورت نہیں رکا جائے گا۔ اب چونکہ ٹکٹوں کا معاملہ ہے، 700 یا اس سے زیادہ کے ایسے امیدوار ہیں جن کو ٹکٹیں 700 سے زیادہ کی ٹکٹیں دینی ہیں، تو ایسی صورت میں خان صاحب کے ساتھ ملاقات ضروری ہے، مگر قدغن ہے کہ جی خان صاحب اور گوہر صاحب مل نہیں سکتے۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو کچھ ہوا وہ بہترین عمل تھا، مگر اس بہترین عمل کی بھینٹ کوئی نہ کوئی ایک آدمی چڑھتا ہے۔ ماضی میں کئی ججز تھے جن کے اوپر تنقید ہوتی رہی، اب جو ہے وہ فرنٹ فٹ پہ جو آدمی کھڑا ہے، جو سمجھتا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے اور زیادتی ہو رہی ہے، وہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب ہے۔ اور اورنگزیب صاحب جو ہے ان کے اوپر بڑی تنقید ہو رہی ہے، مخالفین کیمپس جو کہ پی ٹی آئی کے مخالف کیمپس ہیں وہاں سے، اور کچھ ایسی اطلاعات ہیں، اس کے اوپر میں کچھ اور بھی کام کر رہی ہوں، مگر کچھ ایسی اطلاعات ہیں کہ باقاعدہ چند صحافیوں کو یہ ٹارگٹ دیا گیا کہ آپ نے کن کن ججز کو ٹارگٹ کرنا ہے، کس کس ایجنڈے کو ٹارگٹ کرنا ہے، اور اس کے اوپر کام بھی شروع ہو چکا ہوا ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب جو انہوں نے آج گفتگو کی ہے وہ بڑی زبردست تھی۔ انہوں نے پہلے تو نگران حکومت کو چارج شیٹ کیا، انہوں نے کہا کہ جی نگران حکومت کے زیر نگرانی جو ملک کا نظام ہے وہ بڑا خطرناک طریقے سے چل رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے تمام اعتراضات جو اٹھائے پی ٹی آئی نے اس کو درست تسلیم کیا، لیکن اب ان تمام چیزوں سے ہٹ کے میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کی جو ذاتی زندگی ہے اس کے اوپر حملے شروع ہو گئے ہیں، اور یہ حملے ہو رہے ہیں کہ یہ جج صاحب جو ہے وہ عمر ایوب صاحب جو ہے پی ٹی آئی کے اندر، ان کے یہ پھوپھی زاد بھائی ہیں، اور یہ جنرل ایوب کے نواسے ہیں۔ جب ذاتیات پہ چیزیں آ جاتی ہیں تو یہ ججز کو پریشرائز کرنے کا طریقہ ہوتا ہے۔ میرا نہیں خیال کہ وہ اس سے کچھ سمیٹ سکیں گے، بلکہ فائدہ اس سے پی ٹی آئی سمیٹے گی، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ ججز کو یہ لوگ کس طرح سے ٹارگٹ کرتے ہیں۔ میرا اگر ویلاگ آپ کو پسند آیا ہو تو اس کو لائک کامنٹ کریں، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔